बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। नया खबर पर सियासत के प्लेटफॉर्म से आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। खबर यह है कि इमरान खान को 7 साल की सजा का सामना है और शेख रशीद ने पायन वक्खी छुरी मार के अपनी जान बचाने की कोशिश की है। इमरान खान की वक्खी छुरी मारी पायन, वो कैसे मारी है, ये सारा मामला है, इस पर मैं आपके साथ बात करूंगा। लेकिन उससे पहले मैं गुजारिश करूं कि इमरान खान के जो इस वक्त दिल के जानी और टिच बटना की जोड़ी वाले चौधरी परवेज लाई साहब है, उन्होंने चीका आसमान को फाड़ती हुई बदलों चीरदी हुई जड़ियां ना इधर उधर इरताश पैदा करने की कोशिश कर रही हैं। हालांकि अभी सर एक छापा पड़ा और 2 वीडियो डाले आए हैं, तो भाई जिहड़े ने चौधरियां दियां चीका जड़ियां ने वो इंज वज रही जिवें शूदरां दे बाल होण। हालांकि वो खुद सियासत में हैं, उनके वजीर ला रहे हैं। चंद दिन पहले तक भाई तूती बोल रहा सी हजूर, सारे पासे चौधरी परवेज दी हो रहा सी जनाब, उसकी खुशामद अगे पिछे रिपोर्टर होने दे भावें मीडिया हाउसिस होण लगे फिर रहे सन, विछे पे सन। लेकिन हुआ ये है कि फिर इमरान खान के कहने के ऊपर उन्होंने अपनी वो असम्बली जिसके ऊपर वो बैठे हुए थे तोड़ दी पायन, और जिसको तोड़ दी तो उसके बाद अब हालत ये है कि सर उनके घरों में छापे पड़े हैं। जिस घर में छापा मारने का कोई पुलिस वाला तस्वर नहीं सी कर सकता ना पायन, उस घर छापा पिया है। और छापा पड़ा है शहबाज शरीफ की हुकूमत में नहीं, यानी पंजाब के दरबार है, शहबाज शरीफ की हुकूमत नहीं है। छापा पड़ा है सर अपने दामाद की हुकूमत में, यानी मोहसिन नकवी साहब वो इनके दामाद हैं, इनकी बहन के वो दामाद हैं, तो इन्हें भी दामाद ही लगे। और बड़ा इनका आपस में एका था, बड़ा प्यार था। लेकिन फिर चौधरी मोहन सलेह की फिरकी घूमी, उनको ये गुमान हो गया कि सर सारी कायनात जो है वो उनके वालिद साहब और उनके गिर्द घूमती है। बस उसके बाद मामला गड़बड़ होना शुरू हुआ और फिर ऐसा गड़बड़ हुआ है कि इस वक्त वो भाई जिहड़े ने मोहन सलेह साहब वो स्पेन के किसी जजीरे के विच पाए जा रहे हैं, और ये जो हैं अपना परवेज लाई साहब इन्होंने चूंकि नसन का राह नहीं लभा। इनकी जो खवातीन है उनका भी नाम वो लिस्ट में है, स्टॉप लिस्ट में है, तो लिहाजा भाई जिहड़े ने किसी पास जान जो कोई नहीं, ऐसी उम्र की इस हिस्से में उन्होंने कहाँ जाना है। लेकिन बाद मुकदमात सर तैयार हैं और परवेज लाई की गिरफ्तारी का शदीद खदशा है। वाकया यह है कि जनाब रात को छापा पड़ा है परवेज लाई साहब के जो कुंजाही हाउस या कुंजा हाउस जो भी उसका नाम रखा हुआ है, ये एक्चुअली चौधरी मोहन सलाई साहब जो है ना, उन्होंने ये एक दुनिया भर से एंटीक तरीन चीज़ें इकट्ठी करके ना उनके, अगर आप मुझे बताने वालों ने बताया कि तुसी उन्होंने कमरे च वड़ जाओ, तुसी उस जो फार्म हाउस है उसके आप वाशरूम च वड़ जाओ ना भाएं, तो जिन्हें वाशरूम्स दे विच पैसे लए ना एक वाशरूम उन्हें च भाएं लाहौर की 10 मरले का घर आ जाता है। इतने ज़्यादा शहनशाही और बादशाही और जनाब शाहाना किस्म की जो फैसिलिटीज़ हैं वो ये सारे इस्तेमाल करते हैं। महंगी तरीन अशिया, मतलब कहने का ये है कि वहाँ पे लगाई गई हैं। वहाँ पे सर पड़ा छापा पड़ा है चौधरी जो हैं अपना वजाहत साहब, उनकी गिरफ्तारी के लिए, क्योंकि उनके ऊपर ना 2 मुकदमात दर्ज हैं, कम अज़ कम 2 का मुझे पता है, बाकी किन्ने ने वो मैंने नहीं पता, लेकिन 2 मुकदमात हैं। एक मुकदमा सर उनके ऊपर है कि जनाब वो कोटला अरबाब एक जगह, वहाँ पर एक लड़ाई हुई थी, भाई उत्ते भलवानी लाने गए सन, लेकिन वहाँ पर अवाम पड़ गए। वो फुटेज बड़ी मशहूर हुई, यानी जुत्तियाँ छड़ के दौड़ लाई भाई ने, और उनके सारे जितने पुलिस वाले नाजन सब ने दौड़ लानी पई, क्योंकि अवाम इकट्ठी होकर उनको जो है वो सच्ची मुच्ची रोड़े मार रही थी, तोड़ के ना इट्टा रोड़े बना के मार रही थी। ठीक है, दौड़ लाती इन्होंने। फुटेज वो चूंकि सब तरफ बहुत ज़्यादा चली है इसलिए भी नहीं दिखा रहे, और फिर कॉपीराइट्स का भी इशू है, वो आप देख सकते हैं। फिर दूसरी जो बात मुकदमा है वो ये है कि फराह खान एक MPA हैं, इनकी काफ़ी एजेड खतून है, उसमें चौधरी वजाहत साहब और मूसा अलाई जो हैं उनके दरमियान गुफ्तगू मंजर आम पर आई थी कि जनाब चौधरी वजाहत साहब कह रहे हो इस उम्र की जनानी ने मारी जाना, चलो इन्हें अगवा ना कर लीए, चलो इन्हें रेड़ ना दिए, यानी वो खातून को मारने की बात कर रहे हैं। मामला ये था कि जो वो MNA हैं वो चौधरी शुजात साहब और क्या कहते हैं तारक बशीर चीमा और चौधरी सालक हुसैन जो कि MNAs हैं, ये 3 एक तरफ हैं, 2 एक हुसैन अलाई हैं जो वजाहत साहब के साहबजादे हैं, और दूसरे जो हैं वो हैं अपना मोहन सलाई, 2 एक पासे ने। अब तीसरी बाई सी बुढ़ी, ये किसी तरीके से उसको अपनी तरफ लेके आते तो पार्लिमानी पार्टी की अक्सरियत इनकी हो जाती। ये वो डिस्कस कर रहे हैं आपस में बाप बेटा, और चौधरी मोहन सलाई का भी उसमें जिक्र कर रहे हैं कि मैं भाई मोहन से ना गल करना फिर तो अज का काम करा देने अब्बा जी। ये गुफ्तगू जो है वो हो रही है, मसले कोई नहीं है, 3 मिनट ही गैप करा देंगे, ये गुफ्तगू है।
اس پر بھی ان کے اوپر مقدمہ ہے، اور یہ دہشت گردی کے مقدمات ہیں سر جو درج ہوئے ہیں یہ جو ہیں اپنا وجاہت صاحب۔ اچھا اب مجھے ذرائع نے بتایا کہ سر انہوں نے وجاہت رو پھڑنا ہی پھڑنا ہے، انہوں سے مراد یہ ہے کہ پولیس والوں نے پریشر ہے ان کے اوپر، اور پکڑنا بھی چاہیے یار، آپ ایم این اے کو سٹنگ ایم این اے مارنے کی گلا کرتے پہ یار، آپ لوگوں کی جائیداد کے اوپر قبضہ کرتے ہیں جا کے سر عام، تو ایسا تو نہیں چل سکتا نا۔ تو وہ تو دن ختم ہو گئے پرویز لائی والے بھائی ہوں تو مطلب ہے کہ وہ حکومت نہیں کی، تو وہ پولیس اپنا جو ہے وہ ایکشن لے رہی ہے، لہٰذا رات کو مارا گیا چھاپا، وہاں پر کچھ ملازمین تھے۔ اب جب پولیس والے جائیں گے سر تو ایسا تو نہیں ہوگا کہ پولیس والے کوئی مطلب نیو یارک دے تھوڑی نے یا لنڈن دے تھوڑی نے، وہ بھی اتوں ہی بھرتی ہوئے نا سفارشاں دے نال، سپاہی سارے سفارشاں نال بھرتی ہوندے، وہ سفارشاں نال بھرتی ہوئے تو جہو جی انہوں دی لینگویج ہے جڑے اتنے بیٹھے سن اس تو زیادہ خراب پولیس والے دی لینگویج ہوندی، روٹین میں ایسے ہوتا ہے۔ تو سنا کہ واہ واہ مطلب ہے کہ انہوں نے ذرا تکے تکے مارے نے، کوئی تھوڑا ریپٹے روپٹے بھی کراتے ہیں، تو روٹین ہے یہ۔ چودھری پرویز لائی وغیرہ تو یہ روٹین میں یہ حرکتیں کرواتے تھے، یہ پہلی باری انہوں دے نال ہو رہی ہے، بڑا رولا پیا سارے پاسے۔ اور آپ یہ اندازہ لگائیں کہ جو پرویز لائی ہیں ان کا آپ اثر و رسوخ میڈیا کے اوپر استعمال جو ہے وہ کتنا زیادہ ہے، اس بات سے اندازہ لگائیں کہ سویرے سویرے پرویز لائی صاحب جو ہیں وہ آگے جیو کے اوپر رولا پا رہے سن، اور سارا دا سارا غصہ کتنے کٹ رہے ہیں یہ اپنے دماد کے اوپر جو ہیں اپنا محسن نقوی صاحب، ان کے اوپر غصہ نکال رہے ہیں کہ کسی کام دا نہیں ہے، جاوے یا اپنا کام کرے۔ جس طرح ہوتا ہے نا ایک وہ خاتون جڑی کمیٹیاں کھا لی ہوں سارے محلے دیاں، تو پھر وہ جس لئے کمیٹی دا حساب منگو نا تو وہ پھر اگوں بددعاواں دین تے آندی، اس طرح کی بددعائیں جو ہیں وہ چودھری پرویز لائی صاحب وہ دے رہے تھے۔ میں آپ سے عرض کروں کہ چودھری صاحب ادھر نہ آؤ، جدھر وعدہ خلافی کی نے بھائی نے اس پاسے منہ کرو، ادھر پاسے منہ کرن دا کوئی فائدہ نہیں۔ جتوں تسی گڈی پتر دے کہتے سجے کے پاسے موڑن دی بجائے کھبے پاسے موڑی سی نہ پائیں سر، او جنہاں نے وعدہ کر کے مکرے سو سر وہاں پر بات کریں، جن کے کہنے پر آپ نے کھبے پاسے موڑی تھی وہ سارے ریٹائر ہو گئے اور ان کے واٹس ایپ نمبر ہی بدل گئے ہیں، اگر نمبر بھی وہی بھی ہوں تو پر وہ ریٹائر ہو چکے ہیں، لہٰذا اب آپ کو بچانے کے لیے کوئی نہیں آئے گا۔ چیزیں جہاں پر خراب ہیں وہاں پر جائیں، اے نگران حکومت انہاں دا کی ہے، انہوں نے کل ہی چڑھائی کرنے کی کوشش کر رہے ہو، تو یہ ایک بڑی ڈیولپمنٹ ہے کہ چودھریوں دے گھر چھاپے وجنے شروع ہو گیا ہے، اور واجہ صرف پرویز لائی دے حمایتیاں دے اتے پے نے، یہ جو ہے اپنا چودھری شجاعت اینڈ کمپنی انہوں دے پاسے کوئی نہیں، کیونکہ ان کے اوپر کوئی ایسا مقدمہ ہے بھی نہیں، سچی بات یہ ہے۔ اور ویسے ہی میں آپ سے عرض کروں چودھری شجاعت جو ہے وہ بے شک ان کے بھائی وجاہت ہیں، بے شک ان کے ایک بھائی ہیں شفاعت، اور بڑی گندی تو نہیں لفظ کہنا چاہیے، بڑی خراب ریپیوٹ ہے، بڑی خراب ریپیوٹ ہے شفاعت صاحب کی بھی اور وجاہت صاحب کی بھی، لیکن چودھری شجاعت صاحب جو ہے نا وہ ان سے اپنے آپ کو ایک ڈسٹنس پہ رکھتے ہیں ہمیشہ کہ یار میں تہاڈے کماں دا ذمہ دار نہیں گا، وہ بڑے کلیئر کٹ اس بارے میں لوگوں سے کہتے تھے، اور اپنے آپ کو انہوں نے ڈسٹنس پہ رکھا۔ ہوں بھائی نے خانہ دے خان پرونے جہو جہا وجاہت سی وہ جا بھیجا پرویز لائی سی سوری، وہ مل ملا کے جناب انہوں نے آپس میں ایکا میکا کر لیا ہے، تو ہوں بھگتن کے دوویں بہرحال کام جڑا نا بھائن وہ شروع ہو گیا پرویز لائی۔ میں ایکچولی آپ کو یہ بتانا چاہ رہا ہوں، اور وہ وقت دور نہیں جب یہ اطلاع آئے گی کہ پرویز لائی گرفتار ہو گئے ہیں۔ اچھا جی اب میں آپ سے عرض کروں کہ پرویز لائی دے نال تے جو ہو رہا ہے سو ہو رہا ہے، ادھر جو شیر رشید صاحب کری جا رہے ہیں نا عمران خان دے نال، یار کمال انہوں نے حرکت کی ہے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ شیر رشید صاحب نے عمران خان سے ملاقات کی لاہور میں، ملاقات کر کے باہر نکلے اور کہا جی کہ جو ہے اپنا کیا کہتے ہیں زرداری صاحب، انہوں نے پیسے دے دیے ہیں عمران خان کو قتل کروانے کے لیے، اور وہ ساری طوطا کہانی جو اندر ڈسکس ہوئی عمران کے ساتھ وہ پائن نے آگے باہر اگلتا بات ہو جاتی نا، پائن نو کسی بھی طرح ریٹنگ لینی ہے، ریٹنگ کے لیے بھائی کچھ بھی کرے گا، جتھے دل مطلب الٹا لٹکنا پوے نا کہ وگ لا کے تے تو جناب اپنی اصل ٹنڈ وہا وہ بھی پائن دا ہلن گے، صرف ریٹنگ آنی چاہیے۔ اس چکر چ بھائی جڑے نا انہوں نے اے حرکت کی تھی، وہ بھائی نے گلے پہ آ گئی باقاعدہ طور پہ۔ اچھا اب ہوا یہ کہ وہاں پر پیپلز پارٹی کے ایک بندے نے درخواست دے دی، میں نے آپ کو اس روز بتایا تھا
दरखास्त गई है और पुलिस वालों ने बुलाया, एसपी ने मार की, एसपी ने कहा ओके बनती कार्रवाई करें, शुरू बुलाएं उनको शेर रशीद साहब को। शेर रशीद साहब जो है ना उन्होंने वहाँ पर हाजिरी नहीं दी और अपने एक जो हैं क्या कहते हैं वकील, उनके ज़रिए वहाँ पर एक दरखास्त भिजवा दी। और ये शेर रशीद साहब की जो क्या कहते हैं हैंड राइटिंग है, ये देख के मुझे लगता है जैसे कोई चौथी पंजवीं क्लास का बच्चा नहीं होता, वो बड़ा संभाल के लफज लिखने की कोशिश करता है कि किते ये दे दो नुकते रह ना जान, ते जड़ा छोटी ये दी वो गुलाई पूरी होवे, ठीक है, हमजा भी उत्ते पई होवे, इस तरह की वो लिखाई लगती है मुझे। तो हालांकि जो इस उम्र का आदमी होता है ना, वो जिस उसकी हैंड राइटिंग जो होती है वो एक फ्लो में होती है, ए पाइन फ्लो च नहीं लगता, अड़ अड़ के लिखी हुई है। ये आपके सामने चल रही है, आप इसको देख सकते हैं इस दरखास्त को। तो शेख साहब जो हैं उन्होंने ये दरखास्त दी है और उन्होंने कहा जी कि मेरे खिलाफ 30 तारीख को एक दरखास्त आई थी और एक तो पॉइंट उन्होंने ये उठाया कि जनाब वहाँ पर जिस शख्स का नाम है उसका वो शनाख्ती कार्ड जाली है भाई, लिहाजा दरखास्त जो है वो उस पर तो कोई सोचो भी ना कोई गल है। अच्छा वो जाली है नहीं होती कमेंट ही पता लग जाता ना, वो तो पुलिस वाले जिन्हें दरखास्त चाहिए उन्हें बुलाने नंबर वो लिखे है और फोन करेंगे, वो आके दस देगा भाजी है शनाख्ती कार्ड, वो तो गल मुक जाएगी। उसके बाद जो अगली बात है जो मैंने कहा ना कि शेख साहब ने छुरी मारी है, सर वो छुरी यहाँ पर मारी है इमरान खान को। उन्होंने कहा जनाब मैंने आसिफ अली जरदारी पर इमरान खान के कत्ल का अज खुद कोई इल्ज़ाम नहीं लगाया, बल्कि मैंने इमरान खान के बयान का हवाला दिया था। चुनाचा ये कि मेरे पास इस मामले के कोई शवाहद मौजूद नहीं है और ना ही मेरा इस मामले से कोई तल्लक है। लो भाई ने मुकर गया जी, सीधा चिट्टे दिन भाई ने जवाब देता, चिट्टा झूठ बोलता भाई ने फड़ के। फरमाते ये हैं कि जनाब ये तो इमरान खान कह रहा सी ते मैं उसी गल अगे वधाई है, मैं तो अपने को कुछ नहीं कह रहा, मैं नहीं पता जरदारी ने दिता कि नहीं दिता। अब उस वक्त ही इनकी फुटेज निकालें और उस फुटेज में आप नोट करें कि ये क्या कह रहे हैं और फिर ये भी बात ध्यान में रखिए कि शेख रशीद साहब ने ये जो बयान है ये इमरान खान के कौम यूथ से खिताब से पहले दिया हुआ है, अंदर डिस्कस करके आए भाई बाहर आके गल करती। इमरान खान नू ये कौम यूथ का खिताब का मौका ही नहीं मिले। तो ये भाई साहब जो हैं शेख रशीद साहब ये गए हैं फंस। देखिए इल्ज़ाम की सियासत जो है ना सर, मैं आपसे अर्ज़ करूं वो पाकिस्तान के लिए बहुत ज़्यादा नुकसानदेह साबित हुई है, इल्ज़ाम की सहाफ़त भी बहुत ज़्यादा नुकसानदेह साबित हुई। मैं कई बार अपने दोस्तों से ये बात कह चुका हूँ कि मुझे अगर ये जो इंग्लैंड के अंदर कानून है थोड़ी बहुत तब्दीलियों के साथ पाकिस्तान के अंदर भी वही कानून लगा हुआ है जो है अपना डेफेमेशन का, अगर वो कानून यहाँ पर इम्प्लीमेंट हो जाए तो आप यकीन करें कि हो सकता है कि उससे मुझे थोड़ा सा या मेरे जो हम जैसे लोग हैं उनके ऊपर थोड़ा बहुत हमें पाबंदियां करनी पड़ जाए, ज़बान इस तरह खुल के जिमें सी खेडने ना खेड सकिए, लेकिन और उससे ज़ाहिर है कि हमारी जो इनकम है उसमें भी कमी होगी। मगर मैं समझता हूँ कि इनकम गई पायन तेल लेने और हमें अपने अल्फाज को बिल्कुल संभाल कर इस्तेमाल करना चाहिए। तो लेकिन वो कानून यहाँ पर इंप्लीमेंट जरूर होना चाहिए, इसलिए कि भावें जेड़ा घरों दही लैन निकलता है उन्होंने भावें तुम रिपोर्टर रख लेंदे हो, तजियाकार बना लेते हैं, आप देख लें टीवियों के ऊपर बैठे हुए हैं। मैं हैरान होता हूँ कि वो जो अच्छा खासा मतलब जियो एक अच्छा खासा अदारा ही यार, ठीक है, वो तो जरा करैक्टर बैठ के तजिए दे रहे होंगे, ईमान से हादसे आते हैं। मैं बाकी टीवी चैनल के नाम इसलिए लेता कि जियो ने एक ट्रेंड सेट किया ना पूरे पाकिस्तान के अंदर इलेक्ट्रॉनिक मीडिया का, तो इसलिए उसका नाम लेता हूं, वरना मेरी जियो वाले ने कोई 751 नहीं की। मैं अर्ज कर ये करना चाहता हूं कि हुजूर ये बड़ा खतरनाक ट्रेंड है। इमरान खान जो है ना, सच्ची बात यह है कि अगर यहाँ पे डेफेमेशन का लॉ पर बाकायदा अमल हो और 1-1.5 साल दे जो भाई ने फैसले ली कहानी होवे ना, यकीन कीजिए कि इमरान खान जड़ा ना वो बोलना ही छड़ दे, क्योंकि उदी भलवान की सारी जायदाद निकल जाएगी, सियासत छोड़ के भाग जाएगा पाकिस्तान से। सारी की सारी सियासत झूठ और सियासत वो इल्जाम तराशी पे मबनी है। इसी तरह बहुत सारे टीवी चैनल बंद हो जाएंगे और फिर बहुत सारे
جو تجزیہ نگار بنے ہیں نا پائن وہ بند ہو جان گے, وہ گھر چلے جان گے, اس لیے کہ جو مالک ہے وہ کسی صورت بھی نہیں چاہے گا کہ پائن بولو تسی تے بھگتو, میں وہ تو نہیں کہے گا ہوگا بہو گھر جا میں تو نہیں تم رکھنا, وہ رکھے گا پھر ایسے لوگوں کو جو استارے کی زبان سے بات کر سکتے ہیں, جو خام خواہ الزام تراشی نہیں کرتے, ٹھیک ہے. تو جرنلسٹ جو ہوتا ہے نا اس کو پتہ ہوتا ہے کہ اس نے کس جگہ پر کس طریقے سے کیا بولنا ہے اور اپنے آپ کو سکن بھی سیو کرنی ہے اور میسیج بھی پراپر ڈیلیور کرنا ہے. تو لہٰذا پھر وہ ان کو نوکریاں ملنگیاں, اے جڑے بیٹھے ہیں نا راہ جاندے گھروں دا ہی لہڑ نکلے تے ایتھے آ کے جناب کسی, اب میں کیا کہوں چھوڑیں آپ سمجھ جائیں گے پھر میں کس کی بات کروں, تو میں ان کو چھوڑ ہی دیتا ہوں کیونکہ میں نہیں چاہتا کہ میں کسی کے ساتھ پرسنل نہیں ہونا چاہتا. تو یہ سر میں چاہتا ہوں کہ یہ جو ڈیفیمیشن لا ہے سر یہاں پر ضرور لگے. عمران خان صاحب نے تو قوم سے خطاب کیا نا, انہیں تے پاتی عمران دے ہوتے, ہوں عمران کتنے پائے گا سر؟ دفعہ ہے 505 تعزیرات پاکستان کی, ٹھیک ہے, اس کے تحت سر 7 سال قید ہے یہ جھوٹا الزام لگانے کے اوپر, اور جس سے دہشت پھیلتی ہو دنیا میں. آپ کسی کے اوپر ایسا الزام لگائیں جو جس طرح انہوں نے لگایا آصف زرداری صاحب کے اوپر, تو سر وہ درخواست وہاں پہ چلی گئی ہے. 505 کے تحت میں آپ سے عرض کروں کہ عمران خان کو بھی 7 سال قید ہو سکتی ہے اور شیخ رشید کو بھی ہو سکتی ہے. تو میں ابھی آپ کو انفارم کر دوں کہ شیخ رشید صاحب جنہ مرضی مقر لین پائن وہ بیان موجود ہے, انہوں نے اتنے پیش ہو کے بیان دینا پے گا, ورنہ مقدمہ بھی درج ہوئے گا حضور اور گرفتاری بھی ہوئے گی. اور یہ صرف شیخ رشید کی نہیں ہوگی, عمران خان کی بھی ہوگی, کیونکہ اس پر آصف زرداری سیریس ہے, ریاستی ادارے سیریس ہے, حکومت سیریس ہے کہ عمران خان کی اب یہ جو الزام تراشی ہے نا انہوں کتے نہ کتے مکو ٹھپیا جائے. تو او پائن ہوں ٹائم آ گیا, مجھے کم از کم ایسے ہی لگ رہا ہے, آپ لوگوں کو پتہ نہیں کیسا لگ رہا ہے, جیسا بھی لگ رہا ہے لکھیے گا ضرور مگر ذرا تہذیب کے ساتھ. فی الوقت کتنے ملتے کے لیے بھی لاگ.